सुनो, एक यहूदी के बेटे की मेरे ज़हन में बात आ गई, उसके बाद मुस्तफ़ा की बात आपके सामने अर्ज़ करूंगा, टाइम भी हो जाएगा। यहूदी का बेटा है, मस्जिद नबवी के दरवाजे पे आता है, एक निगाह मुस्तफ़ा के चेहरे पर पड़ गई। एक दिन मुस्तफ़ा के चेहरे पर निगाह पड़ गई, दिल जान से कुर्बान हो गया। रोजाना आता है मस्जिद नबी के दरवाजे पर। आज तो मस्जिद नबी बहुत बड़े दरवाजे हैं, बहुत बड़ी वसी आरीज हो चुकी हैं, हर जमाने में तवसी होती चली जा रही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे भी दीदार की तौफीक दे, आपको भी दीदार अता फरमा दे। यहूदी का बेटा है मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मस्जिद नबी के दरवाजे पर आता है। कभी सहाबा कराम की भीड़ होती थी, रश होता था, सहाबा कराम की वजह से कभी आपके चेहरे का दीदार हो जाता, कभी चेहरे का दीदार नहीं होता, लेकिन दिल के अंदर इश्क मुस्तफा माला माल हो गया, रज बस गया। एक दिन बिस्तर मर्ग पर चला गया, मैं तबीबों के पास गए, डॉक्टरों के पास गए, ला इलाज बीमारी लग गई, माँ बाप परेशान, हमारा बेटा जिंदगी की सरहद कब क्रॉस कर रहा है। एक दिन बाप ने अपने प्यारे बेटे के मुंह पे अपना मुंह लगाता है, कहता बेटा कोई आखिरी ख्वाहिश हो तो बता दे, अगर कोई तेरी आखिरी तमन्ना हो तो बता दे, हम पूरी करने के लिए तैयार हैं। जब बाप ने ये बात कही, बेटा आंख खोल कर कहता है, अब्बा तू आज अजीब बात कर दी है, पहले मुझसे वादा करो कि जो मैं बात करूंगा मेरे मानने के लिए भी तैयार होंगे। उसने कहा, ऐ मेरा बेटा तेरी जिंदगी के आखिरी सांस है, जो तू बोलेगा हम करने के लिए तैयार हैं। यहूदी बेटा है, कहता है अब्बा हुजूर मैं मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे का कैदी बन चुका हूँ, जब तक मुस्तफा के चेहरे को ना देखूं मुझे सुकून नहीं आता। ऐसा करो, मेरी आखिरी जिंदगी में मेरी ख्वाहिश है, मेरी तमन्ना है कि आखिरी मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दावत दो, वदुहा वाले चेहरे को मैं देखूं ताकि मैं कुर्बान हो जाऊं। पहले तो यहूदी सीख पा हुआ, बड़ा परेशान हुआ, फिर वादा याद आया, अपने आप को कंट्रोल किया, कहने लगा बेटा मैं अभी जाता हूँ मुसलमानों के नबी के घर, मैं उनको दावत देता हूँ, हो सकता है वो आए या ना आए। आपने अब्बा जाके मैं से देना तेरा काम है, मेरा महबूब करीम लजपाल नबी का करम करना उनका काम है, वो जरूर मेरे पास तशरीफ ले आएंगे। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में हाजिर होता है, ऐ मुसलमानों का नबी मेरा एक बेटा है जो आपका दीवाना हो चुका है, मैं आपका दीवाना हो चुका है, आपको देखने की ख्वाहिश रखता है, तमन्ना रखता है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप अपने आशिक को पहचानते थे, आपने इरशाद फरमाया, ऐ अबू बकर लब्बैक या रसूला, ऐ उमर ऐ मेरे गुलाम, चलो मैं अपने गुलाम के पास अपने आशिक के पास जाता हूँ ताकि तीमारदारी करके आ जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलामों के साथ उस आशिक के सादिक के पास तशरीफ ले गए जहाँ यहूदी का बेटा बिस्तर मर्ग पर पड़ा है। कमले वाले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी जलवा फिरोज हो चुके, उधर मौत का फरिश्ता भी आ गया, रसूलुल्लाह भी पहुंच गए उनकी चारपाई के पास, उधर मौत का फरिश्ता भी आ गया। हर मरने वाले को मलकुल मौत नजर आता है, पहले कभी नजर नहीं आता। जब यहूदी के बेटे ने आशिक रसूल ने फरिश्ते को देखा, कहने लगा दो घड़ियां रुक जा तकदीरें मैनू लगियां तो निभा लेंदे, दो घड़ियां रुक जा तकदीरें मैनू लगियां तो निभा लेंदे, खुद जान हवाले कर दे सा इस जान दा मालिक आ लेंदे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हो चुके हैं, आप सिरहाने बैठ गए, बच्चे की आंखों में आंसू आ गए। आपने इरशाद फरमा बेटा आखिरी वक्त है कलमा पढ़ ले। उस बच्चे ने देर नहीं किया, पढ़ा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह। बच्चा कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया, उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने इरशाद फरमाया, ऐ बेटा रोता क्यों है? अर्ज करते या रसूल अल्लाह कल क़यामत का दिन होगा, मैं मुसलमान तो हो चुका हूँ, मेरे नाम अमाल में कोई नमाजें नहीं होगी, कोई सदका खैरात नहीं होगा, कोई रोजे नहीं होंगे, लेकिन कल क़यामत के दिन मेरा क्या बनेगा? आपने इरशाद फरमाया बेटा घबराने की कोई बात नहीं, कलमा पढ़ना तेरा काम था, कल क़यामत के दिन बख्शवाना मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह का काम होगा। अल्लाह जो ही कलमा पढ़ा, दो बातें मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से की, रूह
کف سے انصری سے پرواز کر گئی، یعنی روح جسم سے نکل کر بارگاہ خدا میں پہنچی۔ یہودی کہتا ہے اے مسلمانوں کا نبی، اس جسد پاک کو، اس کے لاشے کو تم لے جاؤ، ہمارے کسی کام کا نہیں ہے، ہم اپنے طریقے سے اپنے مذہب سے اس کو دفن کرتے ہیں، آپ لے جاؤ۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے میرے غلامو، میرے اس عاشق صادق کو اٹھاؤ، مدینہ پاک وہاں لے آؤ اور اس کا غسل بھی دو، کفن بھی دو، اس کا جنازہ میں محمد الرسول اللہ پڑھاؤں گا۔ اے بچے، تیری مقدر پر 1000 بار قربان جاؤں، کلمہ بھی پڑھا، نماز ایک نہیں، روزہ ایک نہیں، کوئی سجدہ نہیں، کوئی صدقہ خیرات نہیں، لیکن کیا ہوا؟ چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا، جنت کا حقدار بن گیا۔ معلوم ہوا کہ جنت نماز سے نہیں ملتی۔ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے، کلمہ پڑھا، میدان جہاد میں چلا گیا، ایک نماز نہیں، روزہ نہیں، اللہ کو پیارا ہو گیا، اللہ رب العالمین نے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دیا۔ یہ معلوم ہوا اگر نماز پڑھو گے، روزہ رکھو گے، صدقہ خیرات کرو گے، دل کے اندر مصطفیٰ کی محبت نہیں ہوگی، پھر یہ نماز روزے ضائع کر دیے جائیں گے، کل قیامت کے دن فیصلہ کہیں اور ہو جائے گا۔ اللہ حضرت میں آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر تو مان گیا۔ غلاموں نے اس عاشق صادق کے جنازے کو اٹھایا، محبوب علیہ السلام کی پیاری بارگاہ میں لے آئے، غسل دیا، کفن پہنایا، جنازہ تیار ہو گیا۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے جنازہ پڑھایا، امام الانبیاء نے جنازہ پڑھایا، صحابہ کرام نے آپ کا جنازہ پڑھا۔ میرے محبوب علیہ السلام نے قبر تیاری کے لیے حکم ارشاد فرمایا، مسجد جنت البقیع کے اندر قبر تیار کی گئی۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے ید اللہ والے ہاتھ، گورے گورے ہاتھوں سے اپنے عاشق صادق کو جنت میں داخل فرمایا۔ جب جنازہ کے ساتھ جا رہے تھے، آپ اپنے پاؤں مبارک ایڑیوں کے بر جا رہے تھے۔ آپ علیہ السلام جب تدفین ہو گئی، پوچھا گیا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ پاؤں مبارک مکمل نہیں رکھ رہے تھے۔ آپ نے ارشاد فرمایا میرے غلاموں، میرے اس غلام خاص کے جنازے کے اندر اللہ کے مقرب فرشتے اتنے آئے ہوئے تھے کہ پاؤں رکھنے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ زلف زنجیر کے اندر صفحہ 190 پر یہ بات انہوں نے لکھی ہے۔ ویسے تو میرے محبوب کی بارگاہ میں روزانہ صبح کے ٹائم 70,000 فرشتے درود و سلام پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، اور شام کو بھی 70,000 فرشتے بارگاہ مصطفی میں حاضر ہوتے ہیں۔ اگر ایک دفعہ درود و سلام پڑھ لیا، یا نبی سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، پھر قیامت تک ان کا نمبر نہیں آئے گا۔ اے امتی، تجھے 1000 بار مبارک ہو جب تیرا جی چاہے مصطفیٰ کے محبوب علیہ السلام کی پیاری بارگاہ میں اپنی زبان کو تر کرتے ہوئے درود و سلام پڑھ سکتا ہے۔ دن کو بھی پڑھ سکتا ہے، رات کو بھی پڑھ سکتا ہے، اٹھتے بیٹھتے پڑھ سکتا ہے، سوتے جاگتے پڑھ سکتا ہے، کوئی قید نہیں، کوئی ممانعت نہیں۔ یہ تو مصطفیٰ کی ذات ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر کرم فرمایا ہے۔ اس کرم کی آیت قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ اے مومنو، میں رب العالمین کا تم پر احسان ہے کہ میں اپنا حبیب تمہیں عطا فرما دیا، ورنہ حبیب کوئی کسی کو نہیں دیتا، کوئی نہیں دیتا۔ یہ تو اپنے کیا غیر بھی مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھ کر دل و جان سے قربان آ جاتے ہیں۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا؟ آپ بھی میرے ساتھ پڑھ لیں۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار